हर काम करूंगा जी, तो वो शैतान का एजेंट है पक्का पक्का। या जो शख्स जायज नाजायज हर काम कर रहा होता है वो भी खुला खुला शैतान का एजेंट है। क्योंकि हमारे अगर वो अल्लाह और उसके रसूल अज़्ज़ व जल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का पाबंद है, पैरोकार है, उनको मानने वाला है, तो नाजायज काम कभी भी नहीं करेगा, बल्कि नाजायज काम करने वालों को नसीहत करेगा और उनको भेज देगा वापस। तो पहचान मोटी यानी जाहिरी पहचान तो ये है कि सिर्फ जायज काम करने वाला इंसान वो जो है यानी कह सकते हैं कि वो दुरुस्त आदमी है। फिर उसके साथ साथ वो शरीयत पे कितना अमल करता है, दीन पे कितना अमल करता है। जनाब बैठे हुए नमाजों का टाइम गुजर रहा है और लोगों को तावीज़ात दे रहे हैं, पढ़ पढ़ के दम कर रहे हैं, तो ऐसे लोगों का क्या फायदा जो इस्लाम के बुनियादी फराइज को अदा नहीं कर रहे, दम भी कर रहे हैं और नामहरम खवातीन जो हैं उनके सरों पे हाथ भी फेर रहे हैं और उनके मसाज भी कर रहे हैं बैठे हुए और उनसे बैत भी ले रहे हैं हाथ में हाथ डालकर। तो ये तो सारी की सारी गुमराही वाली बात है ना। ऐसे शख्स कभी भी हक पर नहीं हो सकते और ये जादूगरों की किस्म में ही आते हैं ये लोग भी। अच्छा, जरा गुजरात से शाहिद साहब हैं। जी शाहिद साहब, अस्सलाम वालेकुम। हेलो। नहीं जी, माजिद महमूद। शाहिद साहब, माजिद महमूद जी। माजिद साहब, अच्छा फरमाइए। माजिद महमूद। चलिए फरमाइए जनाब। आपके टेलीविजन की आवाज शायद खुली हुई, मुझे आपकी आवाज नहीं आ रही। 11 जी फरमाइए। हेलो जी, ये लाइन ड्रॉप हो गई। नाज़रीन, आप गुफ्तगू करते वक्त जरा सा ये ख्याल रखिए कि टेलीविजन की आवाज कम रखिए और जरा गुफ्तगू शुरू कर दिया करें। देखिए ये हेलो हेलो करने में लाइन जो ड्रॉप हो जाती है, अब मैं फिर मजबूरन आपसे कहूंगा कि मुझे वक्फे पे जाना है। वो सवाल पूछा है तो उसके लिए जाहिर सी बात है उनका नाम, उनकी माँ का नाम, हाँ वो मैंने सारी चीजें कहा कि खत लिखें। लेकिन बहरहाल ये एक अचानक ऐसे कैफियत हो जाना ये इंसान को गौर पे माइल करती है कि गौर फिक्र करे क्या मसला है। और अमूमन इस किस्म की कैफियत इंसान पर इनकी जिन्नात की वजह से भी हो जाती है या किसी ने कोई अमल करवाया हो तो उसकी वजह से भी इंसान पर कैफियत तारी हो जाती है। लेकिन बहरहाल इसमें वहम में पड़ने के बजाय अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र करें तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला या कोई अच्छा आदमी मिल जाए तो उससे राब्ता कर लें। अभी हम आपको मुख्तसर सा हिफाजत का एक तरीका भी बताएंगे, अगर आपके जहन में वहम भी है या कोई वाकई कोई सूरत है तो एक मुख्तसर तरीका। शाहिद साहब ने कराची पूछा है कि 12 साल कबल उनके वालिदैन का इंतकाल हो गया था, उसके बाद से अहबाब ने सिफली और जादू टोने कराना शुरू किए और नतीजा ये हुआ कि वो बिल्कुल बर्बाद हुए। फिर वो ठीक हो, फिर कुछ साल के बाद और जिन आबिद के पास जाते हैं वो कहते हैं जी फिर हो गया। तो क्या वो कहते हैं कि जादू टोना खत्म नहीं होता, चलता ही रहता है? देखिए इसमें सबसे बड़ी बात यह कि मैं पहले कह चुका हूं कि सब अल्लाह की तरफ से होता है, अल्लाह के हुक्म से होता है। वमा हुम बिदारिन बिही अहदुन, वो किसी को नुकसान नहीं पहुंचा सकते इसके जरिए इल्ला बिइज़्निही, अल्लाह के हुक्म से। तो इंसान को अपनी कुताही पे गौर करना चाहिए, उससे कौन से गुनाह सरजद हो रहे हैं जिसकी सजा में अल्लाह ताला ने ये चीजें मुसल्लत कर दी है इसके ऊपर। तो उसमें अगर कोई गुनाह हो रहा है तो उसको रोके। क्योंकि आदमी अक्सर लोगों को मैंने देखा कि जनाब हम पे ये हो गया, हम पे वो हो गया, हम पे फला हो गया, और खुद जो अल्लाह की नाफरमानियां कर रहे हैं उसकी तरफ कोई तवज्जो नहीं है। यानी कितनी खवातीन को देखा जो इलाज करवाने के लिए आती हैं तो पूरे पूरे बाजू खुले होते हैं उनके, कलाइयां खुली होती है उनकी, सर पे दुपट्टे नहीं होते, उसको तो गुनाह समझ ही नहीं रही है। ये अल्लाह कुरान की सीधी सीधी नाफरमानी है। अल्लाह ने कहा चादर रखे होते अपने आप को छुपाए, वो बाकायदा ब्यूटी पार्लर से तैयार होकर आमिल के तो पास उसकी तो कोई उनको परवाह ही नहीं है। और जबान पे जुमला क्या पता नहीं कि हमसे कौन सा गुनाह हो गया जो हमें ये सजा मिल रही है। तो पहले अपने गुनाह को देखें, अपने गुनाह को देखने के बाद इस्तिग़फ़ार करें। इस्तिग़फ़ार करेंगे तो इंशाअल्लाह तबारक व तआला अल्लाह तबारक व तआला इस जादू को वैसे दफा फरमा देगा। किसी पर जादू कराना, किसी की कोई बंदिश कराना, जो आदमी करा रहा है उसको उसका गुनाह क्या है? देखिए अगर मालूम है कि सामने वाला जो ये काम कर रहा है और ये काला जादू करता है या कुफरियात पे मुश्तमिल इसका जादू, तो बहरहाल ये तो सख्त यानी सख्त हराम है कि कोई मुसलमान ऐसा करे, क्योंकि ये बाजू का इंतकाम में किया जाता है। लेकिन अगर माज़अल्लाह हसद में भी किया जाता है। अगर उस जादू को भी अच्छा जान रहा है और समझता है कि ऐसा करना ठीक है, जायज है, तो फिर तो कुफर हो जाएगा कि उसने कुफर को पसंद किया, कुफर की तस्हीह की। तो ये दो सूरतें हैं, एक तो इंतकाम में इंसान ऐसा करता है, जादू को बुराई समझता है तो ये हराम है, लेकिन उसको अच्छा जान के और जायज जान के करता है, करवाता है तो फिर कुफर है।
کفر ہے. اچھا کیا ایسا ممکن ہے کہ کوئی عامل جو ہے وہ اس بات کا دعوے دار ہو کہ وہ پیر منگل بدھ 3 دن جو ہے وہ رحمانی علوم سے علاج کرتا ہے اور بدھ جمعرات جمعہ جو ہے وہ شیطانی علوم سے سفلی کرتا ہے؟ کیا ایسا ممکن ہے کہ دونوں آگ اور پانی ایک جگہ مل رہے ہوں؟ دیکھو ایک چھوٹا سا ایک مثال میرے ذہن میں آئی ہے جس میں تھوڑی بہت بھی میتھمیٹک پڑھی ہوگی تو وہ کہتا ہے پلس انٹو مائنس از اکول ٹو مائنس ہوتا ہے. تو پازیٹیو نیگیٹو کو جب ملاتے تو نیگیٹو بنتا ہے. تو یہ بات ذہن میں بٹھا لیں ہمارے سامعین ہمارے ناظرین کہ جو شخص یہ دونوں کام کر رہا ہوتا تو وہ رحمانی ہرگز نہیں، وہ شیطانی ہی ہے. کہ انسان ساری زندگی اللہ کی عبادت کرے مگر وہ ایک سجدہ جو ہے صنم کو کرے، بدھ کو کرے، تو اس کی ساری عبادتیں بیکار ہیں اس کی. تو اسی طرح اگر کوئی کہتا ہے کہ جناب میں 3 دن رحمانی اور 3 دن شیطانی کرتا ہوں تو وہ 6 کے 6 دن ہی شیطانی ہے. مطلب 3 دن جو ہے وہ گناہوں میں گھرا رہتا ہے، مطلب ہر کفر کرتا ہے. میرے بھائی رحمانی کر ہی نہیں سکتا وہ شخص. تو وہ کیسے ممکن ہے کہ 3 دن جو ہے رحمانی اور رحمانی قوتیں اس کے ساتھ کیسے ہو سکتی؟ کیسے ہوں گے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ کیسے اس فاسق و فاجر کی مدد فرمائے گا؟ کیسے اس کے یعنی معاملات کو فرمائے گا درست؟ کیونکہ وہ تو شیطان کا پجاری ہے. اچھا میجورٹی عاملوں کی ایسی ہے. ناظرین معاف کیجیے گا میں بلا ذرا کڑوا سچ بول رہا ہوں، سچ ہوتا ہی کڑوا ہے. میجورٹی عاملوں کی ایسی ہے 90% جو بد نظر ہیں، بد کردار ہیں اور جنہوں نے محض یہ عملیات کو کاروبار بنا کے خواتین کی عزتوں سے کھیل رہے ہیں، لوگوں کے مال و متاع لوٹ لیا ہے اور وہ فراڈ کرتے ہیں. ان کے کارندے ہیں باقاعدہ اور وہ انہوں نے بٹھا رکھے ہیں، وہ گھیر کے لاتے ہیں اور جب کوئی کام نہیں ہوتا اور ان سے پیسہ مانگا جاتا ہے تو وہ باقاعدہ تشدد کرواتے ہیں، اغوا کرواتے ہیں. تو کیا عوام الناس کو آپ کیا مشورہ دیں گے اس سلسلے میں؟ دیکھیں عوام الناس کو میرا مشورہ یہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے بارے میں اپنے عقیدے کو درست کر لیں، اس کو کارساز حقیقی جانیں. اس کو جب کارساز حقیقی جانیں گے تو پھر اس کے بندوں سے جو واقعی اس کے ماننے والے ہیں دیندار لوگوں انہی کے پاس جائیں گے. پھر لوگ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کو تو لوگ درمیان سے نکال ہی دیتے ہیں معاذ اللہ اپنے عقیدے کے مطابق. وہ کہتے ہیں یہ عامل کر دے گا، جو یہ کرے گا یہ کرے گا یہ کرے گا. حالانکہ اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے سب سے پہلے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے. پھر جو شریعت کے مطابق جو جائز طریقہ اس کا علاج کا بتایا گیا ہے کہ کسی نیک انسان کو تلاش کرے، اس کے پاس انسان جائے. نہ یہ کہ جس کی شہرت سنی اس کے پیچھے دوڑنا شروع کر دیا، جس کا اشتہار دیکھا دوڑنا شروع کر دیا. یہ تو بالکل جہالت والی بات ہے، غفلت کی بات ہے. اب وہ لوگوں سے ہزاروں روپیہ لے لیتے ہیں اور کہتے ہیں جی میں نے تعویذ لکھ دیا، اس کو دبا دینا ہے، اس کو پی لینا ہے، اس میں گلے میں ٹھیک ہو جائے گا. اب وہ کہنا 3 دن میں ٹھیک ہو جائے گا. 3 دن کے بعد وہ ریلیکس ہوا، اس کے بعد آیا اس نے کہا جی پھر وہ کہنے لگا ہاں میں نے تو ٹھیک کر دیا تھا، وہ دوبارہ جادو ہو گیا، وہ ان صاحب نے دوبارہ کر دیا. تو کیا ایک صاحب اسی ٹو میں لگے بیٹھے ہوئے ہیں کہ ادھر جادو کٹے گا ادھر دوبارہ ہو جائے گا اور کوئی کام نہیں؟ دیکھیں اس میں تو ایک حقیقت یہ ہے کہ بہرحال دوبارہ ہو بھی سکتا ہے اور یہ بھی ہے کہ بازو کا جادو کے ایسی اقسام کے ہوتے ہیں جیسے 9 لکھا کہتے ہیں جادو کو. وہ 9 مرتبہ لوٹ کر آتا ہے انسان پر. ایک دفعہ کاٹا پھر واپس لوٹ کے آئے گا، پھر کاٹا پھر لوٹ کے آئے گا، پھر کاٹا پھر لوٹ کے آئے گا. ابھی کاٹنے والے کی قوت ڈیپینڈ کرتا ہے. کوئی کاٹنے والا تو ایسا ہے کہ اس کو بالکل ختم ہی کر دیتا ہے اور بعض کی طاقت اتنی نہیں ہوتی کہ ان کے پاس اتنی توجہ نہیں ہوتی. اصل میں ساری کی ساری جو توجہ کی بات ہوتی ہے، کسی پہ انسان کنسنٹریٹ کرے اور توجہ کرے تو پھر بہرحال بالکل ختم بھی ہو سکتا ہے اور یہ ہے کہ پھر واپس لوٹ کے بھی آ سکتا ہے. اچھا یہ ناظرین میں سے میجورٹی جو ہے، میں ناظرین بالکل سچی بات کر رہا ہوں، میجورٹی آپ میں سے مجھ سمیت ایسی ہے جو اللہ کی طرف سے آئے ہوئے آزمائش کو جادو ٹونا جنات سمجھتے ہیں، نفسیاتی مسائل کو جنات سمجھتے ہیں اور جادو ٹونا سمجھتے ہیں اور بندشیں سمجھتے ہیں. تو آئیے پہلے اپنے ان عقائد کو درست کیجئے. مفتی صاحب تحفظ کے لیے کوئی رحمانی طریقہ بتائیے حضرات کو. دیکھیں بات یہ کہ ساری کاموں کا کارساز اللہ تبارک و تعالیٰ ہے اور اس کے اسما کو انسان جو ہے اپنا ورد بنائے. بات یہ کہ اللہ کے 99 نام مشہور ہیں اور ان میں سے جس اسم کو بھی انسان پڑھتا ہے تو اس کی تجلی انسان پہ ہوتی ہے، لیکن پڑھنے والے کی توجہ چاہیے. تو اگر اللہ کے 2 اسما ہے حق اور ممیت، حق اور حق حق ہا قاف حق اور ممیت، ممیت ہاں میم پیش مو میم یازر می تا پیش تو ممیتو. تو اس کو یا حق یا ممیتو، یا حق کو یا ممیتو. ہاں تو انسان اس نیت سے پڑھے کہ مجھ پہ اگر کوئی چیز ہے تو وہ ختم ہو جائے. جب انسان یا حق یا حق یا حق اللہ کو پکارے گا تو اس پر حق کی تجلی ہوگی. تو اللہ فرماتا جال حق و زحق الباطل، جب اس پہ حق کی تجلی ہوگی تو جادو تو باطل ہے وہ چلا جائے گا، باطل خود بخود بھاگ جائے گا. ناظرین محترم یہ مفتی صاحب نے چونکہ آج کے پروگرام میں یہ بات پوری نہیں ہو سکتی، پہلا کام تو آپ یہ کیجئے اپنے تحفظ کے لیے، سب سے پہلا کام یہ کیجئے کہ نماز پڑھنا شروع کر دیجئے اور ہر نماز کے بعد اللہ سے اپنے تحفظ کے لیے دعا مانگیے. اگر یہ عمل مضبوط ہو گیا تو پھر مفتی صاحب نے کہا یا حق کو یا ممیتو پڑھا کریں.
रोजाना 1000 दफा पढ़े, 1000 दफा पढ़ें, पानी पे दम करके पी लें। लेकिन मसला यह है कि प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है। मैं इंशाल्लाह अगला प्रोग्राम भी इसी मौजू पर करूंगा। बहुत से मसाइल ऐसे हैं जिस पर मैं आपसे बात करना चाहता हूं। मुफ्ती साहब आपका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह जिंदगी बखैर रही तो अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेजबान डॉक्टर महमूद गजनवी और शेखुल हदीस मुफ्ती मोहम्मद अबू बकर सिद्दीक शाज़ली को इजाजत दीजिए। अल्लाह निगहबान।